बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। ट्रंप और शी जिनपिंग का बॉक्सिंग मैच सरज़मीन बलूचिस्तान में, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। ख़वातीन हज़रात, दुनिया बदल रही है और इस बदलती दुनिया की जंग बंदूकों से नहीं बल्कि ज़मीन के नीचे छुपे हुए ख़जानों से लड़ी जा रही है। इन छुपे ख़जानों में आजकल क्रिटिकल मिनरल्स की जंग सबसे अहम हो चुकी है, क्योंकि ये वो मादनियात हैं जिनके बगैर ना इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ चल सकती हैं, ना जदीद हथियार बन सकते हैं और ना ही ग्रीन एनर्जी का ख्वाब पूरा हो सकता है। और इस बदलती आलमी जंग के मरकज़ में अब एक नाम तेज़ी से उभर रहा है जिसे रेडोडिक कहते हैं, जो बलूचिस्तान पाकिस्तान के ज़िला चागी में एक बहुत बड़ा मादनी इलाका है। यहाँ दुनिया के अरबों डॉलर मालियत के सोने और तांबे के बहुत बड़े ज़खायर मौजूद हैं। आज अमेरिका हो या चीन, दोनों जानते हैं कि मुस्तकबिल की ताकत तेल नहीं बल्कि रेयर मिनरल्स हैं, जिसमें सोना और तांबा शामिल हैं, जो इलेक्ट्रिक कारों को ताकत देते हैं, सोलर और विंड एनर्जी को मुमकिन बनाते हैं, जदीद दिफाई निज़ामों की बुनियादें बनते हैं। इसीलिए अमेरिका, चीन और दीगर आलमी ताकतें अब नए मादनी मुहाज़ तलाश कर रही हैं और पाकिस्तान अब इस आलमी खेल का सिर्फ तमाशाई नहीं बल्कि एक मरकज़ी किरदार बनता जा रहा है। रेकोडिक मादनी ज़खायर कोई आम कान नहीं बल्कि पाकिस्तान का छुपा हुआ एक मुआशी एटम बम है। सोने और तांबे में ये दुनिया के सबसे बड़े ज़खायर में से एक है। इसके आदाद शुमार चौंका देने वाले हैं। अगले 5 सालों में 10 अरब डॉलर से ज़ायद मादनी बरामद, इब्तदाई मरहले में हर साल तकरीबन 5 अरब डॉलर की पैदावार, जिससे सालाना 2.7 बिलियन डॉलर की आमद मुतवक्के है और फिर सालाना पैदावार 1 मिलियन टन तक भी ले जाई जा सकती है। और ये सिर्फ एक कान नहीं बल्कि पाकिस्तान की मुआशी तकदीर बदलने का एक सुनहरी मौका है। इस वक्त इस मंसूबे में बैरिक गोल्ड कॉरपोरेशन, जो कि कनाडा की कानकुनी की कंपनी है, इसका 50% हिस्सा है। इस कंपनी की कहानी खासी पेचीदा है। बहरहाल अभी मुआहदा इसी के पास है और अब अगर काम जारी होता है और अगले 3-4 साल तक काम तसल्ली बख्श रफ्तार से जारी रहता है तो पाकिस्तान को मुआशी तौर पर बड़ा फ़ायदा मिल जाने का इम्कान है। कानकुनी करने वाली कंपनी के 50% हिस्सा के बाद बाकी जो 50% हिस्सा बचता है वो बराबर की शरह में मरकज़ी हुकूमत और बलूचिस्तान की सूबाई हुकूमत को मिलेगा। कानकुनी की बैनुल-अक़वामी कंपनी के साथ ये शराकत दारी एक वाज़ेह पैगाम है कि दुनिया पाकिस्तान पर अब दोबारा एतमाद करने लग गई है। लेकिन देखने वाली बात यह है कि सरमाया सिर्फ अल्फाज से नहीं आता बल्कि अमली इक़दामात से आता है। इसीलिए पाकिस्तान इंटरनेशनल बल्क टर्मिनल को 5 अरब डॉलर से ज़ायद मादनी बरामदात हैंडल करने का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया है और पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, जो पोर्ट कासम है, उस पर तकरीबन 150 मिलियन डॉलर खर्च किए जा रहे हैं और कहते हैं कि ये मंसूबा कुल 7.7 अरब डॉलर तक भी पहुंच सकता है। ख़वातीन और हज़रात, अब यहाँ से ना असल कहानी शुरू होती है, क्योंकि रेयर मिनरल्स की इस खामोश जंग में इस वक्त अमेरिका और चीन बलूचिस्तान पाकिस्तान में सजे हुए बॉक्सिंग रिंग में आमने सामने आ चुके हैं। अमेरिका ने क्रिटिकल मिनरल सप्लाई चेन की मुआवनत के लिए 1.3 अरब डॉलर की माली मुआवनत मुहैया कर दी है, क्योंकि अमेरिका जानता है कि अगर इसने ये मादनियात ये पाकिस्तान में जो बलूचिस्तान में ये हासिल ना की तो इसकी टेक्नोलॉजी और दिफाई बरतरी ख़तरे में पड़ सकती है। दूसरी तरफ चीन पहले ही पाकिस्तान में काफ़ी गहरी जड़ें जमा चुका है। 62 अरब डॉलर ज़ायद की सरमायाकारी चीन चाइना पाकिस्तान कॉरिडोर में कर चुका है, जिसे सीपैक कहते हैं, और ग्वादर पोर्ट का ताज चीन अपने सर पर पहले ही सजा चुका है, क्योंकि ग्वादर जो बंदरगाह है वो मशरक़ वस्ता तक मुख्तसर तरीन रास्ता है और ये बंदरगाह पाकिस्तान और चीन को एक आलमी तिजारती मरकज़ बना सकती है। अब बलूचिस्तान से क्रिटिकल मिनरल सप्लाई चेन की मुआवनत जो है वो अमेरिका कर रहा है और सी पैक माहिदों के तहत चीन भी बलूचिस्तान में मौजूद है। और अब इस स्टेज पर बलूचिस्तान में अमेरिका की आमद ने इस सारे मामले को तकरीबन जियोपॉलिटिकल शतरंज के खेल में बदल दिया है। दो बड़ी ताकतों की मौजूदगी के बावजूद
بلوچستان کے علاقے میں تسلسل کے ساتھ ہونے والے علیحدگی پسندوں کے حملے، عسکری کارروائیاں اور عدم استحکام، یہ سب کچھ سرمایہ کاروں کے لیے خطرے کا الارم بجا رہے ہیں۔ اسی لیے پاکستان نے اس علاقے میں متعین اپنی فرنٹیئر کور کو اور مضبوط کر دیا، خصوصی سیکیورٹی فورسز کو بھی تعینات کیا ہے اور علاقے میں انٹیلیجنس نیٹ ورک کو بھی کافی وسعت دے دی ہے۔ اور یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ دنیا کو پیغام دیا جا سکے کہ پاکستان کو اپنے معاشی مستقبل کی حفاظت کرنی بھی آتی ہے۔ ناظرین، اب یہاں ایک بہت ہی سنجیدہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ موجودہ صورتحال میں جب کہ امریکہ اور چین دونوں ہی بلوچستان میں موجود ہیں، زیادہ فائدہ کس کو ہوگا؟ اگر ہم اس امر کا حقیقت پسندانہ تجزیہ کریں تو جواب واضح ہے کہ چین کو زیادہ فائدہ ہونے کا امکان ہے، کیونکہ چین پہلے ہی پاکستان میں ڈیپ انفراسٹرکچر بنا چکا ہے۔ گوادر پورٹ چین کے کنٹرول میں ہے۔ چین پولیٹیکلی بھی پاکستان کے کافی نزدیک آ چکا ہے اور چین خطرناک علاقوں میں کام کرنے کا وسیع تجربہ رکھتا ہے۔ اس کے مقابلے پر امریکہ کی جو سرمایہ کاری ہے وہ فائنانس اور اسٹریٹجک سرمایہ کاری ہے، اور اسی طرح امریکہ کی پاکستان میں زمینی موجودگی بھی بہت ہی محدود ہے۔ رہا سوال کہ بلوچستان کے موجودہ اور جاری خطرناک حالات میں چین اور امریکہ میں سے کون مستقل مزاجی سے اس علاقے میں کام کرتا رہے گا، تو اس بارے میں بھی چین کی پوزیشن کافی بہتر لگتی ہے، کیونکہ چین پہلے ہی کانگو، زیمبیا اور چلی میں ڈسٹربنس والے علاقوں میں کانکنی کا کام خوش اسلوبی اور کامیابی سے چلا رہا ہے۔ چین کا پیش کردہ ماڈل بڑا سادہ سا ہے کہ سیکیورٹی رسک کو قبول کرو اور لمبی مدت کے فائدے حاصل کرو، جبکہ امریکہ ہائی رسک کے علاقوں میں محدود خطرات ہی قبول کرتا ہے۔ لیکن ایک حقیقت سب سے زیادہ اہم ہے کہ اگر بلوچستان کے عوام کو فائدہ نہ ملا تو کوئی سرمایہ کاری زیادہ دیر تک نہیں چل سکے گی۔ مقامی لوگ نوکریاں، سڑکیں، پانی، تعلیم اور صحت کی سہولتیں چاہتے ہیں۔ اگر تو یہ سب کچھ ان کو مل گیا تو ریکوڈک ایک نعمت غیر مترقبہ بن جائے گا، اور اگر یہ سب کچھ نہ ملا تو پھر یہ علاقہ دنیا کی بڑی طاقتوں کے درمیان ایک بھاری وجہ نزاع بھی بن سکتا ہے۔ اس لیے یہ کہنا بیجا نہ ہوگا کہ آج بلوچستان صرف پاکستان کا صوبہ نہیں رہا، بلکہ یہ عالمی طاقتوں کا ایک نیا میدان بن چکا ہے۔ یہاں سے نکلنے والا تانبا صرف دھات نہیں بلکہ ایک طاقت ہے۔ یہاں سے نکلنے والا سونا دولت نہیں بلکہ دنیا کی سیاست پر ایک گہرا اثر ڈالنے والا مٹیریل ہے۔ یہاں کی جانے والی سرمایہ کاری علاقے پر مستقبل کے کنٹرول کی کاوش لگتی ہے۔ خواتین و حضرات، آخر میں یہی کہنا ہے کہ اصل سوال یہ نہیں کہ ریکوڈک منصوبہ کامیاب ہوگا یا نہیں، اصل سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان اس موقع کو اپنی تقدیر بدلنے کے لیے استعمال کرے گا یا نہیں، یا ایک بار پھر اپنی دولت دوسروں کے ہاتھوں میں دے دے گا، کیونکہ تاریخ گواہ ہے، قدرت وسائل تو سب کو دیتی ہے، لیکن طاقت اور خوشحالی صرف ان قوموں یا ملکوں کو ملتی ہے جو ان وسائل کو درست طریقے سے کنٹرول کر کے قوم اور ملک کے مفاد میں استعمال کرتے ہیں۔ تو ناظرین، اگر پروگرام پسند آیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔